एक पैसा उधार नहीं दूंगी मैं आज, चाहे तू कुछ कर ले। नहीं ना भाई महबूब। भाई क्या बक रहा भाई महबूब? नहीं साहब, आपको बाई नहीं कह रहा हूँ, अंग्रेजी में आपकी कसम खा रहा हूँ, बाई महबूब। वैसे साहब एक बात है, बेगम साहिबा जैसी खातून ना इस पूरे मोहल्ले में नहीं है। कौन से मोहल्ले में? अपने इसी मोहल्ले में। वाह क्या अच्छा मजाक हो रहा है खानसामा के साथ, क्या कहने हैं भाई? ना भाई ये खानसामा नहीं है, ये तो फनकार है। हाँ भाई एक बार ये बताओ मियाँ कि हमने तुम्हारे कितने पैसे देने हैं? साहब आप मुझे ना पैसों का क्या शर्मिंदा ना किया करें, आपने मेरे कोई पैसे में से नहीं देने, आपने सिर्फ मेरी तनख्वाह देनी है 30,615 रुपए। 30,615? 30,615 तो कभी मेरे पास होंगे भी ना, तब भी तुझे नहीं दूंगी मैं। न कभी आपके पास होंगे न कभी हम मांगेंगे। अच्छा ये बता सौदा ले आया? हाँ ले आया। जरा कत्था दिखा। ना दिन दिन ना दिन दिन ना दिन दिन ना दातुन ना कत। तो देख रहे हैं आप, ये कर क्या रहा है? बहुत अच्छा कर रहा है। लो आप ही ने तो कहा था कि कत्थक दिखाओ। कब वक्त बहरा भी हो गया क्या? कत्था दिखा जो बाजार से लेकर आया है, कत्थक नहीं दिखाने को मैंने कहा था। चलो यहाँ से। भाई जान आ रहा, हमारी ये बात समझ में नहीं आती है कि अकबर की तनख्वाह कहाँ से देंगे हम। यही ख्याल हमको सारी रात परेशान किए रहता है, नींद नहीं आती। नींद दिन में नहीं आती होगी, रात में तो माशाल्लाह आपके अपने खर्राटों से आप खुद उठ जाते। साहब वो आए हैं अपना चौधरी साहब। ये तुम उनके सामने एकदम मत आ जाना, पर्दा करते हो। ठीक है। उससे नहीं कह रहा मैं। पर्दा वो क्या करेंगे? पर्दा तो उनके घर की औरतें नहीं करती, पर्दा करते हैं वो। आपको सबकी खबर है। हाँ मेरा मुंह मत खुलवाना तुम। अजी आपका मुंह कभी बंद हो तो कोई खुलवाए ना। और सुना है फिर मैं वो भाई घर में तो खैरियत है ना? पापी ठीक है जी बस अल्लाह का शुक्र है चौधरी साहब। आप बताइए डाकू कैसी हैं? डाकू क्या मतलब? माफ कीजिएगा चौधरी साहब, वो मैं आपकी हमशीरा का नाम भूल जाता हूँ, डाकू याद रह जाता है। मैंने 50 मरतबा आपको बताया है कि उसका नाम सुल्ताना है। जी जी। और बताइए कैसे आना हुआ? आप दरअसल पापी और आप दोनों हमारे घर परसों रात खाना खाए। किसका चैलम है चौधरी साहब? नहीं चेलम नहीं है, दरअसल वो हमारी वेडिंग एनिवर्सरी है। वेडिंग एनिवर्सरी? अजी चौधरी साहब हमारी इत्तला के मुताबिक तो आपकी बेगम का इंतकाल हो चुका है। तो इससे क्या फर्क पड़ता है? आप देखें ना कि एक फंक्शन हो जाता है, कुछ पैसे की भी बचत हो जाती है, साथ बीवी भी रिमेम्बर हो जाती है। साहब चीनी कितनी? 80-85 करोड़। मैं चीनी कितने हैं नहीं पूछ रहा, मैं पूछ रहा हूँ चाय में चीनी कितनी? ओह नहीं, चाय में चीनी ना डालना तो है, मुझे दरअसल शक्कर आती है। चलिए खुदा का शुक्र है आपको कोई चीज तो आती है। क्या मतलब? चौधरी साहब अकबर आप मजाक कर रहा है। वैसे महबूब भाई मुझको ये मुलाजमों का मजाक पसंद नहीं है। साहब हम घरेलू मुलाजिम है ना, इसलिए चौधरी साहब का हमारा मजाक पसंद नहीं आ रहा। अगर हम होते सरकारी मुलाजिम तो चौधरी साहब हमारे हर मजाक पे वाह वाह कर रहे होते, तालियां पीट रहे होते। महबूब भाई ये क्या कह रहा है? ये आपको बहुत पसंद करता है चौधरी साहब, आपके कसीदे पढ़ा है। अच्छा फिर तो ठीक है। क्या कहते हैं आप? वो ये चौधरी थोड़ी है, वो तो नुक्कड़ पे रहते हैं। लीजिए चौधरी साहब पीगी जाए, पीजिए पीगी जाए। जी जी शुक्रिया शुक्रिया। चौधरी साहब के घर का खाना खा के मेरे तो गले में दर्द हो गया। अकबर बेगम साहब का गला दबा दे। अच्छे अरे तुम लोगों से मैं और उम्मीद भी क्या कर सकती हूँ? अरे भाई जहारा अब तो तुमसे कोई मजाक भी नहीं कर सकता। साहब वैसे आप चौधरी साहब के घर मत जाया करें, बहुत खुशामदी बंदा है। अरे हम सब खुशामदी हैं अकबर, चौधरी साहब बुरे आदमी नहीं है, दोस्त है। साहब मैं तो खुशामदी नहीं हूँ। तू तो फनकार है भाई। फनकार है भाई? ये फनकार क्या क्या कर तो तुमने इसका दिमाग और खराब कर दिया। लो हम खराब ही नहीं थे तो और खराब क्या होंगे? हम तो भूल गए कि हम क्या थे। अल्लाह की कसम हमको तो कुछ भी याद नहीं है। किसी में तो कुछ भी याद नहीं है, सिर्फ यही याद है कि हमने तेरी तनख्वाह देनी 30,615। अकबर अगर हम काउंसलर हो गए तो तेरी सारी तनख्वाह चुका देंगे। कैसे कोई दूसरा इंतजाम भी सोच लीजिए। वो भी सोच लिया है भाई जान अरब, हमने फैसला कर लिया है कि बराबर वाला जो कमरा है ना इसको 400 रुपए माहवार पे किराए पे उठा दे। हाँ फैसला तो तुमने अच्छा किया है, अखबार में इश्तहार दे दो। साहब वैसे ही उठ जाएगा।
آپ لوگوں کے ساتھ تو کوئی بھی پیئنگ گیسٹ ہنسی خوشی رہ لے گا. میں جا کے محلے میں بات کرتا ہوں. 6 مہینے کا ایڈوانس اور 6 مہینے کا ڈپازٹ مانگیو. دیکھو ایماندار تو رہنے کا نہیں. ایڈوانس وغیرہ چھوڑو, بس 400 روپے ماور دے دیا کرے اور جو گھر میں پکا ہے کھا لیا کرے. صاحب ایک بات سوچ رہا ہوں. سوچ رہا ہوگا, خود کیوں نہ آ جاؤں. ہاں یہ بات بھی سوچ رہا ہوں. اکبر, چودھری صاحب سے پوچھو پیئنگ گیسٹ کے متعلق. یہ بتاؤ محبوب احمد, یہ چودھری صاحب کرتے کیا ہیں؟ اس طرح کے سوالات تم ہمارے مرنے کے بعد پوچھنا. چودھری صاحب کی بسیں چلتی ہیں اور ہمارا بس نہیں چلتا. کتنا فرق ہے ہم دونوں میں اکبر. اچھا میں جاتا ہوں محلے میں کسی پیئنگ گیسٹ کی بات کرتا ہوں. ابھی میں نے کہہ دیا کہ میں ڈاکٹر لطیف سے علاج نہیں کرواؤں گا. ویسے بھی میری طبیعت ٹھیک ہے. تم کیسی باتیں کرتے ہو؟ ڈاکٹر لطیف کے ہاتھ میں شفا ہے. او بھائی, تم نہیں جانتی, میں ڈاکٹر لطیف کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. تقریباً 40 سال پہلے جانوروں کے ڈاکٹر تھے. یاد نہیں ہے تمہیں؟ اما جان کو انہوں نے 10 منٹ میں ٹھیک کر دیا تھا ایک دفعہ. تبھی تو کہہ رہا ہوں کہ جانوروں کے ڈاکٹر تھے. اوہ بھائی, ان کے پاس ڈگری نہیں ہے. طبیعت ٹھیک ہوتی نا تمہاری, جواب دیتی میں تمہیں اس بات کا. صاحب بس 3 دن تو ہو گئے اس محلے میں پیئنگ گیسٹ ڈھونڈتے ہوئے, کوئی پیئنگ گیسٹ ہی نہیں مل رہا. میں کیا کروں؟ اچھا تو جا کر جلدی سے ڈاکٹر لطیف کو بلا کے لا, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اکبر جی ڈاکٹر لطیف کو جا ہی رہے ہو لینے کے لیے, ساتھ میں چادریں اور چنے بھی لیتے آنا. کدھر ہے پیشنٹ کدھر ہے؟ یہ نفس تو ناچ رہی ہے. یہ میرا ہاتھ ہے, ان کا ہاتھ تو یہ رہا ماتھے پہ. ڈوب رہی ہے. کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ اپنی قسمت بتا رہے ہیں. انجیکشن لگیں گے, انجیکشن. چھوڑے بھی, میں نہیں لگواؤں گا انجیکشن. انجیکشن لگے گا آپ کو. ڈاکٹر صاحب انہوں نے کبھی انجیکشن نہیں لگوایا. ڈاکٹر صاحب یہ بیگم صاحب کے بعد انجیکشن ہی سے ڈرتے ہیں. مگر یہ مرض کے لیے انجیکشن بہت ضروری ہے. کیا مرض ہے؟ یہ آپ کو کیا بتاؤں, ان کے والد ہوتے تو ان کو بتا دیتا. یہی بڑی مشکل سے ہیں. اب ان کے والد کہاں سے آئیں گے بیچارے؟ ڈاکٹر صاحب یہ کیا بیمار ہیں؟ جی یہ تمہیں کیا بتائیں گے, ان کو تو خود معلوم نہیں. شاید آ گئے. کون؟ ملک الموت. چلیں ڈاکٹر, چلیں بھائی. اب آپ کب بولیے. یہ کیا ہوا ہے محبوب بھائی کو؟ بس ایسے ذرا طبیعت خراب ہو گئی, ڈاکٹر صاحب بلایا. یہ ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں محبوب بھائی؟ جی چودھری صاحب تو یہ کیا کہیں گے, ہم جانور ہوتے تو یہ ابھی ٹھیک بھی کر دیتے اور مرض بھی بتا دیتے. باجی جان آپ ادھر آ جائیے. چودھری صاحب یہ اپنے توازن میں نہیں ہے. وہ تو ہمیں معلوم ہے. آپ یہ بتائیے کہ ان کو مرض کیا ہے؟ وبائی مرض ہے. ہاں ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں, وبائی مرض ہوگا. بھائی کاؤنسلر بننے جا رہے ہیں نا. ہاں تم میرے ساتھ چلو, دوائی دوں گا, 2 گھنٹے کے بعد پلا دینا. انشاءاللہ صبح تک بھونکنا بند کر دیں گے. میرا مطلب ہے کہ ٹھیک ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب اپنی فیس تو لیتے جائیے. اتنی جلدی کیا ہے, فیس دروازے پہ دے دینا. چلو اکبر تو ذرا فیس دے دینا, ٹوٹے پیسے نہیں ہیں میرے پاس. کیا اب فیس بھی ہم ہی دیں؟ آئیے بیٹھیے. آپ ذرا نا آرام سے ہو کر تو کرسی پر پڑے ہو کر بیٹھیے, بیمار ہیں یہ. کوئی بات نہیں, یہ ہماری ہمشیرہ ہے سلطانہ. جی ظاہر ہے وہ تو. محبوب صاحب اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ بھائی جان سے کہہ دیجیے گا.